ينصركم ويثبت أقدامكم صلوات اللهم صل على محمد وعلى محمد. माशाअल्लाह से कुछ मुस्लिम मोमिनात यहाँ पे तशरीफ फरमा है। हज़रत अली के गुज़र की बेटी है, बहुत तेज़ी से ये दिन गुजर रहे हैं। कोशिश करें कि जितने भी लम्हात हमारे पास रहते हैं, क्योंकि मैं दिन इसलिए नहीं कह रही कि ये वो जिक्र है, ये वो अय्याम है कि जिनका एक एक लम्हा कीमती है। एक एक लम्हा आप कोशिश करें कि आपका इन्हीं हस्तियों के जिक्र में गुजरे, इनका जितना हो सकता है तज़किरा सुने, ताकि हमारे क़ुलूब मुनव्वर हों, हमारे दिलों में जो इनकी मोहब्बत है वो मज़ीद हमारे दिल पुरनूर हो जाए इनकी मोहब्बत से। और ये गम ऐसा गम है कि इसकी कैफियत ही बिल्कुल अलग है। वैसे आप देखें दुनिया में कोई भी हादसा हो जाए, अल्लाह पाक सबको अपने अमान में रखे, सिवाय गम हुसैन की कोई गम न दे। जो गम हुसैन में रोता है, औलाद सैयदा के गम में रोता है, औलाद अली और सैयदा के गम में रोता है, खुदा उन रोने वालों को किसी और गम में ना बुलाए। तो ये वो गम है, इसकी कैफियत ही अजीब है। वरना दुनिया में कोई हादसा हो जाए तो उसके बारे में इंसान ज़्यादा सोचता नहीं है, बल्कि अपने ख्यालात को झटकता है कि मुझे वो किसी अजीज की मौत हो गई हो, कुछ ऐसा हो गया हो, तो इंसान सोचता नहीं है। और बल्कि डॉक्टर्स ये कहते हैं कि आप ज़्यादा ना सोचें, आप डिप्रेशन में चले जाएंगे। लेकिन क्या कहना इस गमे हुसैन का कि इसके बारे में जितना हम इसका जिक्र करते हैं, जितना इसमें रोते हैं, जितना हम इसमें अपना वक्त सर्व करते हैं, उतनी हमारी रूह को ताकत मिलती है, हमारी रूह को पाकीज़गी मिलती है। तो खुदा अपने बंदों के लिए हर अच्छाई का इरादा करता है, इसलिए क्योंकि इसमें हमारे लिए दुनिया और आखिरत की अच्छाई है, इसलिए खुदा ने जिक्र हुसैन के लिए बहुत ज़्यादा ताकीद की है। और अपनी हुज्जतों के जरिए से, अपने नबी के जरिए से ऐसी ऐसी अहादीस हम तक पहुंची हैं कि जिसमें एक आंसू के बदले जन्नत मिल रही है। और रोज़े महशर में जब जन्नत के दरवाज़ों से लोग जन्नत में जा रहे होंगे, तो जैसे लाइन लगी होती है, तो एक दरवाज़ा जो है, ये 12 दरवाज़ों पे जब 12 इमाम होंगे, एक दरवाज़ा होगा जिधर से उलमा जन्नत में जा रहे होंगे, एक दरवाज़ा होगा जहाँ से उलमा जन्नत में जा रहे होंगे, जहाँ से उलमा जा रहे होंगे वहाँ हमारे छठे इमाम होंगे। उनसे सवाल जवाब हो रहे होंगे कि आपने ये फतवा दिया, कैसे दिया, मुतालिया कहाँ से किया था। तो वहाँ की जो लाइन है वो जन्नत में जाने वालों की आहिस्ता चल रही होगी, लेकिन जिस दरवाजे पे मौला हुसैन खड़े होंगे, जहाँ से अज़ादार जा रहे होंगे, वो लाइन तेजी से जा रही होगी, वो तेजी से। और आलिम भी थे, मुजतहिद भी थे, तो उन्होंने जब ये देखा ना आलम ख्वाब में कि जो लाइन जिस दरवाजे पे हुसैन खड़े हैं, बाबुल हुसैन से लोग बड़ी तेजी से जा रहे हैं, कोई सिर्फ सबील का पानी पिला रहा है, इस बात पे जन्नत में जा रहा है, कोई फर्श अज़ाब बिछा रहा है, चादरें बिछाने में जन्नत में जा रहा है, कोई रोता है, इतना रोने की वजह से जन्नत में जा रहा है, गमे हुसैन में रोने की वजह से जन्नत में जा रहा है, यानी बहुत तेजी से जन्नत में जा रहे हैं। तो ये जो आलिम दीन थे, ये जो उस दरवाजे पे उलमा वाली लाइन में खड़े थे, तो इन्होंने फौरन से हुसैन के अज़ादारों की लाइन में खड़े हो गए। और अगले दिन जब वो अपना दर्स लेके जब बेदार हुए, तो दर्स के बाद उन्होंने मजलिस पढ़ना
युसब्बित अक़दामकुम, और वो तुम्हें साबित कदमी अता फरमाएगा, इस्तिकामत अता फरमाएगा। अब यहाँ पे गौर करने वाली ये बात है कि खुदा ने यहाँ पे ऐसे नहीं फरमाया कि मैं उन मोमिनीन की मदद करूँगा जो मेरी मदद करेंगे, जो मेरी मदद करेंगे मैं उनकी मदद करूँगा, या उनकी मदद मैं करूँगा जो मेरी मदद करेंगे। ऐसे नहीं, बल्कि फरमाया जो मेरी मदद करेगा मैं उसकी मदद करूँगा। यानी पहले मदद मांगी है अल्लाह ने कि पहले मेरी मदद करो। अजीब लम्हा फिक्र है, अल्लाह मदद मांग रहा है। यहाँ पे हमारे मुआशरे में तो मदद मांगने वाले को मुशरिक कह दिया जाता है। अली से मदद मांगी जी मुशरिक हो गया, मोहम्मद से मदद मांगी मुशरिक हो गया, मौला अब्बास से मदद मांगी मुशरिक हो गया। यहाँ पे अल्लाह मदद मांग रहा है, किससे मांग रहा है, किससे मदद मांग रहा है? मोमिनीन से। तो मोमिन फरिश्तों से तो नहीं कह रहा, अंबिया से तो नहीं कह रहा। यानी अल्लाह मोमिन से मदद मांगे तो ठीक है, अल्लाह मुशरिक नहीं हो गया, अल्लाह मुशरिक नहीं हो गया कि अल्लाह हो के मोमिन से मदद मांग रहे हैं। तो अगर मोमिन अमीरुल मोमिनीन से मदद मांग ले तो खुदा यही तो बताना चाहता है कि मैं अल्लाह हो के तुमसे मदद मांग रहा हूँ, तुम अगर मेरे बनाए हुए से मदद मांगोगे तो हरगिज़ भी शिर्क नहीं है। तारीख में देखिए किसने अल्लाह की मदद की, किसने की? खुदा की मदद किसने की? खुदा की मदद का मतलब क्या है? खुदा की मदद का मतलब उसके दीन की हिफाजत, क्योंकि खुदा ने इस कायनात को असबाब के साथ चलाना है, मोजज़ात से नहीं चलाना। अगर खुदा चाहता तो काफिर होता ही ना, सारी दुनिया मोमिन होती। मुश्किल था अल्लाह के लिए। अल्लाह कुल्ले शाइन कदीर है, हर चीज पे कादिर है। वो चाहता तो कोई मुनाफिक ही ना होता, कोई काफिर ही ना होता, कोई मुशरिक ही ना होता, लेकिन उसने ये दुनिया को इम्तिहान की जगह बनाया और असबाब के साथ चलाना है। जब असबाब के साथ चलाना है तो फिर अल्लाह को मदद की जरूरत इन माना में है कि अल्लाह ने दुनिया को असबाब के साथ चलाना है। इन माना में नहीं है कि अल्लाह हमारा मोहताज हो गया, अल्लाह मदद मांग रहा है तो हमारा मोहताज है, हम मदद नहीं करेंगे तो अल्लाह मजबूर है। ऐसा हरगिज़ नहीं है, ऐसा सोचेंगे तो ये कुफ्र है। बल्कि अल्लाह मोमिनीन से मदद इसलिए मांग रहा है ताकि मोमिनीन के रुतबे बुलंद करे। जब वो अल्लाह की मदद करेंगे फायदा मोमिनीन को होगा,
सकी, तो खुद तो इनके जैसे बन नहीं सकते। तो कहती है ये हम जैसे नबी जो कि सैयदुल अंबिया हैं, आगे आ जाए बहुत जगह तो अपने तवज्जो और खामोशी के लिए सलवात जब ये हम जैसा कहते हैं तो उस वक्त तभी इनके अकीदे खराब होते हैं। जब इनके मुकाबले नूरानियत को समझेंगे तो समझ में आएगा कि हम इनको अपने जैसा जो कह रहे हैं ऐसा हरगिज नहीं है कि वो हस्तियां हैं कि अल्लाह ने इन नूरानी हस्तियों को लिबास बशरी पहनाकर हम खाकियों के दरमियान हमारी हिदायत के लिए भेजा। अब जब मौला कायनात की उम्र को देखते हैं तो हम उस उम्र का अंदाजा लगाते हैं जो 13 रजब को दुनिया में तशरीफ लाए। लेकिन ये मामला ऐसा नहीं है, क्योंकि ये जो हस्तियां हैं इनकी मारिफत हासिल करना कोई आसान काम नहीं है। इसके लिए जितना ईमान बुलंद होगा उतनी ये समझ में आएगी। एक मुकाम पे रसूल खुदा तशरीफ फरमा है, बहुत ही मुस्तनद वाक़या है, इसको बहुत सारी मुस्तनद किताबों में नकल किया गया है। तो इसको मैं इस वक्त आपको नकल कर रही हूँ। मौलाना मिर्जा अतहर ने इसको बयान करते हैं कि रसूल खुदा तशरीफ फरमा थे, एक तरफ मौला कायनात बैठे हुए थे, दूसरी तरफ जनाब सलमान बैठे हुए थे। दाएं बाएं एक तरफ मौला कायनात है, एक तरफ जनाब सलमान है। और इस वक्त क्या हो रहा है कि जनाब सलमान की उम्र 100 साल के करीब है, ज़ईफ है, और मौलानी उस वक्त जवान है, 26 साल की उम्र होगी या 25 साल की उम्र होगी। अब ये खजूरें तनावल फरमा रही हैं, ये तीनों हस्तियां जब खजूरें तनावल फरमा रही हैं तो हुआ ये कि खजूरें खाते खाते एक गुटली जनाब सलमान के पास आके गिरी। अब ये किसने मारी? जनाब सलमान ज्यादा मुतफक्किर हुए, सोच में पड़ गए, सोचने लगे कि नाउज़ुबिल्लाह मैं तसव्वुर भी नहीं कर सकता कि रसूल ऐसा काम करे। तो फिर कहने लगे कि या अली, ए अली, क्या अब आप बुजुर्गों से मजाक करेंगे? अब ये अली मजाक नहीं कर रहे। जो इमाम होता है ना वो पहले दिन से इमाम, पहले दिन से भी, बल्कि वो आलमे अनवार में, इससे भी पीछे लेके जाऊं तो मौला फरमाते हैं कुल तो वलीयों को आदम व बैनल माइबती, मैं उस वक्त भी वली खुदा था जब आदम भी आबो गिल में थे, अभी आदम की खिलकत भी नहीं हुई थी। तो ये तब से वली हैं, तो वली मजाक नहीं करते। अब ये सलमान जो है ये किस दर्जे में है? ईमान के, ये ईमान के 10वें दर्जे में है, और ईमान के कुल दर्जे ही 10 हैं। अब 10वें दर्जे पे सलमान है तो जरा उनकी मारिफत का इम्तहान भी तो लेना है ना। ये मारिफत का इम्तहान है कि सलमान अली को कितना जानते हैं। अब वैसे तो सलमान ने कह दिया था कि या रसूलुल्लाह, जब रसूलुल्लाह ने पूछा था मस्जिद में कौन है, फरमाया था मस्जिद में वो है जिसे मैं नहीं जानता। जब जाके देखा तो अली थे, तो लोगों ने कहा सलमान झूठ बोलता है, कहता है मैं अली को नहीं जानता। तो फिर सलमान से रसूल खुदा ने कहा, सलमान से पूछो इसने ऐसा क्यों कहा? तो सलमान ने कहा कि या रसूलुल्लाह, आपने फरमाया था या अली ला अरफा इल्लल्लाह व अना, ए अली तुझे मेरी और अल्लाह के अलावा मैं पहचानता ही नहीं है, तो मैं कैसे कह देता कि मैं पहचानता हूँ? अली मारिफत बढ़ा रहे हैं। अब ये जो गुठली उठाई सलमान फारसी ने, तो जनाब सलमान ने कहा अली, ए अली, क्या आप बुजुर्गों से मजाक कर रहे हैं? तो उस वक्त अली अलैहिस्सलाम ने मौला कायनात ने जनाब सलमान से कहा कि ए चचा सलमान, क्या आप अपने आप को बड़ा बुजुर्ग समझने लग गए हैं? आप अपने आप को बहुत उम्र का समझने लग गए हैं कि आपकी उम्र बहुत ज्यादा हो गई है। तो फिर फरमाया कि चचा सलमान मुझे ये बताइए, आपका आलमी जवानी था, आप जंगल में से गुजर रहे थे, एक शेर आया था, उसने आप पे हमला करना चाहा, फिर एक जवान आया, उसने शेर से आपको निजात दिलाई थी। अब जनाब सलमान कांपने लगे, तब तो बाहर शुरू हो गई, कहने लगे कि या अली, ये कैसी बात कर रहे हैं? ये तो मेरी इंतहाई जवानी का वाक़या है, सिवाय मेरे और खुदा के किसी को पता ही नहीं है। और तीसरा वो जवान है जिसने बचाया था, किसी को पता ही नहीं है।
پھر اس کے بعد جب یہ سنا جناب سلمان مزید پریشان کہ یہ تو حرف کا حرف کس طرح سے آپ بتا سکتے ہیں، اب یہ ایمان کے 10ویں درجے میں ہیں اور سمجھ نہیں رہی ہو کیا رہا ہے، اور آج کا مومن کیسے کسی کو کہہ سکتا ہے تو کافر ہے، تو غالی ہے، تو مقصر ہے، کیسے کہہ سکتا ہے جبکہ اس کے ایمان کی حالت رسول کو پتا تھی، علی کو پتا تھی کہ سلمان 10ویں درجے پہ ہیں۔ آج کا مومن کیسے کسی کے ایمان کے بارے میں جج کر سکتا ہے کہ کون کس درجے میں ہے، کس کی معرفت کا کیا عالم ہے، نہیں جج کر سکتے۔ تو اب یہ جب مولا علی نے وہ ساری چیزیں بتا دی، سلمان حیران کہ ہاں ایسے ہی میں نے گلدستہ پیش کیا تھا۔ تو اس وقت امیر کائنات نے اپنی آواز سے وہ گلدستہ نکال کے سلمان کو دکھا دیا کہ یہ وہ گلدستہ ہے۔ مشکل کشا حاجت روا بلند تر سلوار۔ یہ وہ نور ولایت ہے، یہ وہ تصرف ولایت ہے، یہ اختیار ولایت ہے، جس کے بارے میں مناقب اہل البیت مولا کائنات فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جو اختیارات اور جو تصرفات مجھے علی کو دے رکھے ہیں وہ اگر میں بتا دوں تو اگلے انسانی ان کو تحمل نہیں کر سکتی، ان کو برداشت نہیں کر سکتی۔ اور امر ولایت معصوم فرماتے ہیں کہ مشکل تر ہے، امر ولایت کا سمجھنا اتنا آسان نہیں ہے، یعنی اتنا آسان نہیں ہے کہ ہم اٹھ کے کسی کو جو مرضی بنا دیں۔ ہر کسی کے ایمان کی اپنی منزل ہے، وہ ایمان کے جس درجے پہ ہے، وہ اللہ کی توفیق سے کس درجے پہ ہے یہ ہم نہیں جانتے۔ اور یہی چیز رسول خدا اپنی زندگی میں، یہی امر ولایت جو کہ سلسلہ ہدایت ہے، اس کو سمجھانا چاہتے تھے کہ لوگ میرے بعد اس سلسلے سے منسلک ہو جائیں۔ اس لیے بار بار علی کے فضائل بیان کرتے تھے، ہر موقع پہ، کبھی اکیلے بیٹھ کے، کبھی چند صحابہ میں، کبھی بڑے مجمع میں، ہر وقت علی کا تعارف کرواتے رہتے تھے۔ رسول کی پوری زندگی کا ایمانداری سے کوئی مسلمان مطالعہ کرے تو اسے لگے گا رسول کی زندگی کا مقصد ہی یہی ہے، علی کے فضائل بیان کرنا۔ مجمع میں ہر جگہ پہ فضائل بیان کیے جا رہے ہیں، یہاں تک کہ دعوت الصاحبہ میں تفسیر امام حسن عسکری علیہ السلام کے حوالے سے میں چاہتی ہوں مولا کائنات کی بزرگ بیٹی ہے، ممبر حسین کے صدقے سے ان کے بیٹے حسین نے یہ ممبر اس لیے فراہم کیا کہ میرے بابا کے فضائل بیان کیے جائیں، کہ دنیا، کیونکہ مولا دیکھتے تھے، مولا حسنین علیہ السلام دیکھتے تھے کہ ممبروں سے ان کے بابا پہ صبر شتم کیا جا رہا ہے، تو اس لیے یہ جو ممبر ہم
موجود ہوگا اور میری امت بھٹک نہ جائے، صراط مستقیم پہ رہے، اس لیے رسول چاہتے تھے کہ میں اپنی امت کو علی کے حوالے کر دوں۔ تو آپ نے جب غدیر خود پہ ولایت علی کا اعلان کر دیا اور تاریخ نے لکھا کہ سب لوگوں نے علی کی بیعت کی، 1,24,000 صحابہ، اور باقاعدہ ایک خیمہ لگایا گیا اور وہاں پہ مولا کو بٹھا دیا گیا، اور پھر جا کے ہر کوئی جا کے یہ بیعت کرتا تھا کہ آج سے آپ ہمارے مولا ہو گئے، آپ ہمارے مولا ہو گئے۔ وہاں پہ بیعت کی، ظاہر ہے رسول خدا کی نگرانی میں منافقین کو بھی بیعت کرنا پڑی، وہاں تو بیعت کر کے جب آ گئے مدینے میں، اب مدینے میں آ کے انہوں نے آپس میں باتیں کرنا شروع کر دی کہ یہ ہم نے کیا کیا، یہ رسول نے ہمیں کیا، ہم پہ علی کو مسلط کر دیا ہے، پہلے اس نے ہم سے توحید کو اقرار کروایا، پھر نبوت کو منوایا، اب اپنے چچا زاد کو ہمارا سرپرست بنا دیا ہے، تو ہم تو ان کی بیعت نہیں کریں گے، ہم ان کی بیعت سے، علی کی بیعت سے نکل جائیں گے۔ اور ویسے بھی رسول کی نبوت کو ہم نے مان لیا تھا کہ چلو رسول نے کچھ ایسے کام کر کے دکھائے تھے جو انسانی عقل میں نہیں آتے، جو انسان نہیں کر سکتا، لیکن علی نے ایسا کیا کیا ہے کہ اب ہم علی کی بیعت بھی کر لیں، یہ اس طرح کی باتیں کرنے لگے۔ تو جو وہاں پہ مومن صحابہ تھے انہوں نے کہا بھئی آپ پریشان کیوں ہوتے ہیں، یہ جو سلسلہ آج ہم فیس کر رہے ہیں یہ روز ازل سے ہے، یہ نہ سوچے کہ چلو ہمارے ساتھ ایسے حالات ہیں۔ اب یہ جب باتیں کر رہے تھے جو مومن صحابہ تھے انہوں نے کہا چلو رسول کے پاس وہاں جا کے اپنی بات کرو، رسول خدا کی خدمت میں آئے اور آگے کہنے لگے کہ ہمیں علی کی بیعت نہیں کرنی۔ تو رسول نے پوچھا تم مجھے یہ بتاؤ کہ علی میں کمی کیا ہے، علی میں عیب کیا ہے، نقص کیا ہے کہ جو تم علی کو اپنا مولا نہیں ماننا چاہتے۔ تو انہوں نے کہا کہ ہم نے علی سے کوئی ایسی چیزیں نہیں دیکھی، ایسی کوئی چیزیں کر کے نہیں دکھائی۔ تو پھر اس وقت جو صحابہ تھے انہوں نے کہا، مومن صحابہ نے کہا کہ تم کیسے باتیں کر رہے ہو، ابھی اس دن کی بات ہے ہم سب علی کے ساتھ جا رہے تھے، تو جب علی تشریف لے جا رہے تھے سامنے دیواریں تھی تو مولا نے رستہ نہیں بدلا، دیواروں نے شک ہو کے علی کو رستہ دیا تھا۔ تو کیا یہ علی کا معجزہ کافی نہیں ہے اسے مولا ماننے کے لیے؟ تو میں کہوں گی کہ یہ تو علی کا عالم جوانی ہے کہ دیواریں رستہ دے رہی ہیں، علی تو شکم مادر میں تھے تو بیت اللہ نے شک ہو کے رستہ دے کے بتا دیا تھا کہ یہ اللہ کا ولی آ رہا ہے۔ نعرہ حیدری، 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 عظمت شان مولود کعبہ، بلند تر سلوات، اللہم صلی علی محمد۔ ماشاءاللہ سے بہت اچھا سماعت فرما رہے ہیں، لیکن صرف چند الفاظ، باقی تو لگتا ہے یہاں پہ 3 زیادہ مسجد سے سن کے آ کے بیٹھے ہوئے ہیں، پھر تو تھک جاتے ہیں، کوئی انسان ہے نا کیا کہہ سکتے ہیں، لیکن بہرحال ذکر علی سے مومن تھکے یہ ہو نہیں سکتا۔ تو اپنے اپنے ایمان کی مضبوطی کے لیے، اضافے کے لیے، مزید معرفت میں اضافے کے لیے، مولا کائنات کی خوشنودی کے لیے ایک جاگتی ہوئی صلوات پڑھیں۔ پھر ان صحابہ کو سمجھایا، دوسرے مومن صحابہ نے، کہ دیکھو ایک دفعہ رات کے وقت علی سفر کر رہے تھے اور تم بھی ساتھ تھے، علی کی پیشانی سے ایسا نور نکل رہا تھا کہ اس روشنی میں ہم بھی سفر طے کر رہے تھے، کہیں معجزہ کافی نہیں ہے، لیکن وہ نہ مانے۔ جب نہ مانے تو رسول خدا نے دست دعا بلند کی کہ میں یہی کر سکتا ہوں کہ آپ لوگوں کے لیے دعا کر سکتا ہوں کہ اللہ آپ کو علی کی ولایت کے لیے ایسی نشانیاں عطا کرے کہ اس کے بعد آپ کو شک نہ رہے۔ اب یہ چلے گئے، رسول خدا نے دعا کر دی، جب یہ اپنے گھروں میں گئے، یہ میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ علی کی ولایت صرف ایسے نہیں ہے کہ زندگی میں چند لمحے ہم علی کریں، بلکہ علی سے محبت ایسی ہونی چاہیے کہ جیسے مچھلی کا گزارا پانی کے بغیر نہیں ہے، پانی سے نکالنے کی زندگی ختم، اسی طرح سے مومن کا گزارا علی کے بغیر نہیں ہے۔ ایک شخص طرح مناظرہ کر رہا تھا، ایک مومن تھا، شیعہ تھا، دوسرے مسلم والی سے مناظرہ کر رہا تھا، تو وہ دوسرا جو تھا نا اس نے پہلے سے کہا کہ تم تھوڑی دیر کے لیے فرض کرو کہ تم علی کی ولایت
جاتا تھا. اس نے کہا میں ایک لمحے کے لیے بھی نہیں کہوں گا اگر اسی لمحے مجھے موت آ گئی میں ایک لمحے کے لیے بھی ایسا نہیں کر سکتا. تو ابھی جب گھروں کو گئے گھروں کے دروازے نہیں کھل رہے, دروازوں سے آواز آ رہی ہے کہ علی کی ولایت کا اقرار کرو گے تو ہم رستہ دیں گے, ہم تبھی کھلیں گے جب علی کی ولایت کا اقرار کرو گے. تو انہوں نے جب علی ولی اللہ کا کلمہ پڑھا تو گھروں کے دروازے کھلے. جب گھروں کے اندر گئے تو جو لباس اتار کے بدلنا چاہتے ہیں اتر نہیں رہا, لباس آواز دے رہا ہے. اب تو زندگی موضوعوں سے بھر گئی نا. وہ لباس کہتا ہے جب تک ولایت علی کا اقرار نہیں کرو گے تمہارے بدن سے چپکے رہیں گے. جب اقرار کیا تو لباس اترا, دوسرا لباس پہننے لگے. اس نے کہا بدن میں تب آئیں گے جب علی کی ولایت کا اقرار کرو گے. جب وہ اقرار کیا تو لباس پہنا. پھر اس کے بعد جب کھانا کھانے لگے کھانا حلق میں پھنس گیا. کہا کہ نیچے کب اتروں گا جب علی کی ولایت کا اقرار کرو گے. جب اقرار کیا تو حلق سے نیچے اترا. اب یہ پریشان ہو کے دوڑ کے علی کے پاس آئے. آگے کہا یا علی مصیبت سے بچائیے, ہمیں ولایت کا کلمہ آپ پڑھا دیجیے. تو علی نے کہا یہ دعا میں نے نہیں رسول نے کی تھی, جا کے رسول سے کہو. جب رسول اللہ کے پاس گئے تو رسول اللہ نے ولایت کا کلمہ پڑھایا تو انہوں نے کہا کہ ہمیں اس مسئلے سے نجات ملی. لیکن رسول نے کہا اب اس ولایت کے کلمے سے پھر نہ جانا, اب اس میں باقی رہنا. تمہاری تسلی کے لیے یہ معجزے تمہارے سامنے ہیں. لیکن مومنات وہی بات کہ جب تک انسان علی کی ولایت پہ, کیونکہ شیطان جو ہے سب سے بڑا دشمن کی چیز ہے ولایت علی کا. اس کی سب سے زیادہ کوشش یہ ہے کہ لوگوں کے ذہنوں کو ولایت علی سے خالی کر دیا جائے, اور یہی کوشش شیطان کی ماضی میں بھی رہی اور آج بھی ہے اور آخری دم تک شیطان کی کوشش کرے گا. شیطان کی کوشش تب ختم ہوگی جب علی کا بیٹا ظہور فرمائے گا اور اپنی تلوار سے شیطان کو ختم کرے گا. وہ ہوگا یوم یبعثون کہ جس تک آتے شیطان کی مہلت ختم ہو جائے گی. تو بس مومنات, آپ نے ماشاءاللہ پورے ابھی تک ایام عظام میں بہت مجلسیں سنی, بی بی کو پرسہ دیا, سیدہ کو خوش کرنے کے لیے, بی بی کی دعائیں لینے کے لیے آپ نے مجلسیں برپا کی. تو بس مومنات اب یہ گزرتے دن ہیں, ان میں کوشش کریں کہ جتنا بھی جناب سیدہ کی اولاد کے غم میں آپ روئیں اتنا ہی بی بی آپ سے راضی ہوں. تو جس نے بی بی کو راضی کر لیا اس نے خدا کو راضی کر لیا. بس مومنات یہ حسین کی مجلس خوش نصیبوں کو ملتی ہے, ہر کسی میں یہ توفیق نہیں ہوتی. کئی بڑے بڑے پیسے والے میں نے دیکھے لیکن مجلس نہیں کرواتے. کئی بڑے ایسے غریب دیکھے قرضہ لے کے مجلس کرواتے. یہ صرف پیسے والے مومن کا بھی امتحان ہے اور غریب مومن کا بھی امتحان ہے. غریب بھی امتحان دے رہا ہے, امیر بھی امتحان دے رہا ہے. تو کوشش کریں کہ ذکر حسین کو ضرور اپنے گھروں میں بپا کریں. خدا سے مانگیں ایسے کشادہ گھر جو ذکر حسین کے لیے دیں. تو دیکھیں ہمارا گھر کیسے نہیں ملتا, حسین کے صدقے سے سب کچھ ملتا ہے. دنیا بھی ملتی ہے, آخرت بھی ملتی ہے. تو بس یہ حسین کی مجلس ہے, اس کا آغاز شیعوں نے نہیں کیا, انبیاء نے حسین کے غم میں ماتم کیا ہے. انبیاء نے حسین کے غم کو اپنے دل پہ لیا ہے. اور تاریخ اٹھا کے آپ گن لیجئے کہ ہمارے نبی سردار انبیاء نے اپنی زندگی میں سمرۃ الحیات میں لکھا ہے کہ نبی کریم نے 100 دفعہ مجلس حسین برپا کی ہے. خود رسول اللہ نے 100 دفعہ مجلس حسین برپا کی ہے. سب سے پہلے تو تب کی ہوگی نا کہ جب حسین ہاتھوں میں آئے تھے, ولادت ہوئی تھی, تو رسول نے نوحہ شروع کر دیا حسین. جب
ज़हरा ने पूछा कि मेरे बाबा खुशी का मौका है, हुसैन हाथों में है, तो आप रो क्यों रहे हैं? तो रोने की वजह ये बताई कि पूरा मसाइल पढ़ दिया कि एक वक्त मेरे इस बेटे में ऐसा आएगा कि 3 दिन का भूखा प्यासा करबला में बेदर्दी से शहीद किया जाएगा। और जब माँ ने ये सुना हो, बच्चा हाथों पे हो, तो आप खुद अंदाजा कर सकते उस माँ की क्या हालत हुई होगी। तो उस वक्त जनाब सईदा ने सिर्फ रोते हुए एक ही बात पूछी कि जब मेरा बेटा भूखा प्यासा शहीद होगा, क्या इसके लिए रोने वाला भी कोई होगा कि नहीं? तो रसूल ने फरमाया खुदा एक उम्मत पैदा करेगा। तो बस मोमिनात वो उम्मत आप है कि हमने रोना है, हमने गमे हुसैन में मजालिस बवा करनी है। तो मोमिनात ये हुसैन की मजलिस है। रसूल ने जगह जगह अपनी जिंदगी में इस मजलिस को बवा किया। एक मरतबा जनाब सईदा ने अपने घर में अपने बाबा की दावत की, रसूल तशरीफ लाए, हुसैन मौजूद हैं, अली मौजूद हैं, खाना लग चुका है, लेकिन इस खुशी के मौके पे रसूल की आंखों से आंसू जारी हुए। आंसू फिर जारी हुए, फिर मजलिस हुसैन पड़ी। पूछा कि बाबा आप इस वक्त क्यों रो रहे हैं? फरमाया कि जिब्राईल ने मुझे आके बताया है कि ऐ अल्लाह के रसूल, अल्लाह आपको सलाम कहता है और ये कह रहा है कि ऐ मेरे नबी, इस वक्त तो आप बड़े खुश नजर आ रहे हैं कि पैगंबर पाक में से चारों आपके गिर्द मौजूद हैं, अली मौजूद है, ज़हरा मौजूद है, हसनैन मौजूद है, लेकिन ऐ मेरे रसूल याद रखना एक वक्त ऐसा आएगा कि जो सख्त तरीन वक्त होगा आपकी अहले बैत के लिए। जब ये हदीसें जिब्राईल लेके आते थे तो तारीख उठा के देखिए कि मेरा नबी क्या करता था। कभी अली को देख के रो रहे हैं, जब अली पूछते या रसूलल्लाह क्यों रो रहे हैं, फरमाते अली मुझे वो वक्त याद आ गया है जब मेरे बाद ये उम्मत तेरे साथ ऐसा सलूक करेगी कि तेरी दाढ़ी को तेरे सर के खून से रंगीन करेगी। कभी हसन के भौंसे लेते तो रोना शुरू कर देते। जब पूछा क्यों रोते हैं तो फरमाया मेरा यही शहजादा होगा कि जिसको जहर दिया जाएगा। और फिर उसके बाद कभी अपनी बेटी को देखते तो